सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। मैं हूं सैयद रज़ी। नाजरीन, अब से कुछ देर कबल ईरान से एक बड़ी खबर सामने आई। ईरान के शहर सारावान में 9 पाकिस्तानियों को फायरिंग करके शहीद कर दिया गया, जबकि 2 अफराद के ज़ख्मी होने की भी इत्तलात सामने आई हैं। इस हवाले से नाजरीन, लेकिन कुछ भी अभी कबल अज़ वक्त होगा कहना कि वो जो 2 अफराद ज़ख्मी हैं उस हवाले से तस्दीक हो सकती है या नहीं हो सकती। बहरहाल 9 अफराद के शहीद होने की तस्दीक ज़रूर की गई है और बताया जा रहा है कि ये 9 अफराद वहाँ पर मजदूरी करते थे और जिस इलाके में रिहाइश पजीर थे वहीं पर इनको निशाना बनाया गया है। अब एक ऐसे वक्त में नाज़रीन इनको निशाना बनाया गया जब मामला जो हैं वो नॉर्मलाइज होने को थे पाकिस्तान और ईरान के दरमियान, और गुज़िश्ता रोज़ ही पाकिस्तान और ईरान के जो सफारती ताल्लुकात थे वो बहाल हुए थे। और इसके अलावा निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी की जानिब से वज़ीर ख़ारजा ईरान के जो हैं उनको दावत भी दी गई थी दौरे की, और वो 29 जनवरी को पाकिस्तान आ रहे हैं। तो उससे कबल इस तरह की कार्रवाई का होना ये एक बड़ा सवालिया निशान पैदा होता है। इस हवाले से हम बात करेंगे। और इसके अलावा इंतखाबी हैं वो भी अपने ज़ोर शोर से जारी हैं और मुख्तलिफ शहरों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, इसके अलावा मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी जो है वो इंतखाबात का इनेकाद किया जा रहा है, कॉर्नर मीटिंग्स का इनेकाद किया जा रहा है, रैलियाँ निकाली जा रही हैं। तो इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया अमीर जमात इस्लाम सिराजुल हक साहब इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सिराजुल हक साहब आपके वक्त का। सिराजुल हक साहब, आपने कहा था कि फ़ैसला किया है कि 8 फरवरी के बाद ईरान और अफ़गानिस्तान को एक मेज़ पर बिठाएंगे। आप आज की कार्रवाई के बाद समझते हैं कौन से ऐसे इक़दाम हैं जो कि उठाने की ज़रूरत है रियासत को? बात यह है कि अमेरिका इस मुल्क में, इस खित्ते में, इस रीजन में एक और जंग बर्पा करना चाहते हैं, इसलिए कि अमेरिका के जो असलहे के कारखाने हैं वो जब बंद पड़ते हैं तो उसकी इकानमी मुतासर हो जाती है। तो उनकी भलाई इसी में है कि कहीं न कहीं जंग हो और वो उस जंग में अपने असलहे को बेचता रहे, लोग बेशक मरते रहे लेकिन वो कमाते रहे। तो मैं इसलिए समझता हूँ कि इस तरह वाक़यात का होना, इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिशें हैं और हमें इन साजिशों से आगाह रहने की ज़रूरत है। हमें खुशी है कि बहुत जल्द ईरान को भी एहसास हो गया और पाकिस्तान को भी एहसास हो गया। इसमें अगर चाइना ने कोई अच्छा रोल अदा किया है सालिसी का, दोनों को करीब लाने का, तो उसको भी हम अप्रिशिएट करते हैं, इसलिए कि अमन के अलावा हमारे साथ और कोई चॉइस नहीं है। मेरा मौक़िफ़ यही है कि इलेक्शन के बाद हम इंशाअल्लाह ताला इन तीनों ममालिक के जो इंटेलिजेंसिया से वाबस्ता लोग हैं और जो पब्लिक ओपिनियन बनाने वाले लोग हैं उसको हम बुलाएंगे और चाहते हैं कि एक रीजनल पीस कॉन्फ्रेंस हो जाए। तो सिराजुल हक साहब, आप क्या समझते हैं एक ऐसे वक्त में जब गुज़िश्ता रोज़ ही सफारती ताल्लुकात बहाल हुए थे, तो कौन है जो कि नहीं चाहता कि मामला जो हैं वो नॉर्मलाइज हों, दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात हैं माजी की तरह आगे बढ़ें? देखिए, जब ईरान और पाकिस्तान का टेंशन बन गया तो आपने देखा किसने सबसे ज़्यादा खुशी का इजहार किया? इंडिया ने किया, इसलिए कि वो कभी नहीं चाहते हैं कि पाक अफ़गान ताल्लुकात बेहतर हों और पाक ईरान ताल्लुकात बेहतर हों। तो दोनों जानिब उनके ऐसे लाबीज़ मौजूद है, ऐसे कारिंदे मौजूद है, उनके एजेंट मौजूद हैं जो हमेशा इस तरह वाक़यात बनाने में और अपने मनपसंद नताइज हासिल करने में मसरूफ़ होते हैं। फिर जिस तरह मैंने अर्ज़ किया, जो बैनुल-अक़वामी ताकतें हैं जो एक कमज़ोर पाकिस्तान चाहते हैं, कमज़ोर ईरान चाहते हैं, कमज़ोर अफ़गानिस्तान चाहते हैं, और ज़ाहिर है ये तीनों ममालिक उस वक़्त कमज़ोर होंगे जब ये आपस में इत्तेहाद की बजाय दस्त व गिरेबान हो। सही। सिराजुल हक साहब, अब आने वाले दिनों में इंतखाबात के बाद जो भी मुंतखब हुकूमत आती है उसे क्या इक़दाम उठाने की ज़रूरत है कि मामलात आगे बढ़ सकें? और जैसा कि आपने बात की कि अमरीका चाहता है कि मामलात नॉर्मलाइज नहीं हो असलहे की वजह से, जैसा कि आपने कहा, तो चीन का किरदार कितनी अहमियत का हामिल हो जाएगा? पहले ही वो सालसी की पेशकश कर चुका है पाकिस्तान और ईरान को।
देखिए, चाइना का किरदार इस वक्त बहुत अहम है और ख़ासकर जो पाकिस्तान और ईरान और अफ़गानिस्तान के लिए। इंडिया के साथ उनके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, तो इन दोनों ममालिक को साथ रखने के लिए और इन दोनों ममालिक को साथ चलाने के लिए ज़रूरी है कि वो इनिशिएटिव लेकर इस रीजन में हर कीमत पर अमन कायम रखे। लेकिन आने वाली हुकूमत के लिए यानी मेरी अपनी तरजीहात यही है कि हमारी हुकूमत बनती है, लोग जमात इस्लामी पर एतमाद करे, ताउन करे, तो सबसे पहले हम यही चाहेंगे कि मुल्क के अंदर जो जहरीली पोलराइजेशन है और जो टेंशन है, जिसके वजह से डिप्रेशन है और फ्रस्ट्रेशन है, हम चाहेंगे कि बाकी ममालिक के साथ भी हम मामलात को नॉर्मल करें, लेकिन सबसे पहले तमाम सियासी क़ुव्वतों के दरमियान एक डायलॉग के ज़रिए हम एक पुरअमन नॉर्मल माहौल बनाने में कामयाब हो। सिराजुल साहब, इंतखाबात की गहमा गहमी है और आज अगर कहा जाए कि मंशूर डे था तो गलत नहीं होगा। मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी अपने मंशूर का ऐलान किया गया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से शहरी रहमान साहिबा ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की अपने मंशूर का ऐलान किया। क्या कहेंगे आप, दोनों जमातें माजी में भी अपने अपने मंशूर पेश कर चुकी हैं, कितना अमल किया? मैं यही कहूँगा कि पाकिस्तान के शहरियों को समझना चाहिए कि इनकी जो पुराने ऐलानात है और पुराने वादे हैं, रोटी कपड़ा और मकान का वादा, हम पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाएंगे, यही वादा, सबसे पहले पाकिस्तान का वादा, रोशन पाकिस्तान का वादा, वो कहाँ गए? इसलिए ये जो है ना किताबों की चीज़ें हैं और कुछ पेड लोग हैं, उनको बिठाकर उनके लिए ये मंशूर तैयार करते हैं और फिर वो पेश करते हैं। लेकिन सही बात यह है कि न मंशूर से इनका कोई वास्ता है, न ऐलानात से कोई वास्ता है। ये हर कीमत पर बस इक़्तिदार तक पहुंचना चाहते हैं, बाकी अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। इसलिए इनके मंशूर पर, इनके ऐलानात पर, इनके वादों पर कोई सियासी जाहिल ही एतमाद करेगा। एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, बार बार इनको हुकूमत मिली है। हर बार उन्होंने आवाम को मज़ीद महंगाई, मज़ीद गुर्बत, मज़ीद बदअमनी, मज़ीद जहालत के अंधेरों में कौम को धकेला है। 76 साल बाद भी अगर हम एक कौम नहीं बन सके इनकी वजह से, 76 साल बाद भी अगर हमारे 2 करोड़ 80 लाख बच्चे तालीम से महरूम हैं इनकी वजह से, 76 साल बाद भी अगर हर 5वां पाकिस्तानी मुज़र सेहत पानी पीने पर मजबूर है इनकी वजह से, 76 साल बाद भी अगर हमारे करोड़ नौजवान बेरोजगार है इनकी वजह से। मैं समझता हूं कि मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी को 100 साल भी मिले, वो 100 साल भी हुकूमत करे, पाकिस्तान आगे नहीं जा सकता है। इसलिए कि ये लैंड माफिया, ड्रग माफिया और मुख्तलिफ काम करने वाले लोगों के 2 जत्ते हैं। उन्होंने पूरे निज़ाम को इरगमाल बनाने की हमेशा कोशिश की है। इसलिए अवाम को अगर एक खूबसूरत, क्लीन, ग्रीन, करप्शन फ्री पाकिस्तान चाहिए, सिर्फ ऑप्शन अब जमात इस्लामी है। अब तब्दीली कौम को, तब्दीली की ज़रूरत है कौम को। एज इट स्टेटस को की कोई ज़रूरत नहीं। ये दोनों तो फैसिलिटेटर है उस पुराने स्टेटस को के जिससे लोग तंग है, बेजार है। सिराजुल साहब, आप लोग भी तकरीबन 1 साल से अपने मंशूर पर काम कर रहे थे, आपका मंशूर कितना मुख्तलिफ होगा इन दोनों जमातों से? हमारा मंशूर दोनों से 100% मुख्तलिफ है, इसलिए कि वो सच्चाई पर मबनी है, वो हक़ायक़ पर मबनी है। हमने अगर किसानों के लिए मंशूर पेश किया है तो किसानों से मशवरा किया है। हमने अगर ताजरों के लिए प्रोग्राम दिया है तो उनसे मशवरा किया है। हमने डॉक्टरों से मशवरा किया है। हमने स्कूल के असातिज़ा से मशवरा किया है। हमने अपने बहनों, बेटियों और अज़ीम माओं से मशवरा किया है। तो हमने ज़िंदगी के तमाम तबकों को इस मंशूर का एक हिस्सा बनाया है। फिर यह है कि हमारे साथ 1200 PhD स्कॉलर्स है और उसमें साइंटिस्ट भी है, उसमें मईशत के माहिरीन भी है और उसमें हर शोबे के माहिरीन हमारे साथ है। तो मैं जो बात करता हूँ वो मेरी बात नहीं होती है, वो मेरी एक टीम की बात है। हम एक टीम बढ़ रहे हैं। तो बुनियादी इस पहला और बहुत ही अहम काम
وہ معیشت کو ٹھیک کرنا ہے اس صورت میں کہ ہم سودی نظام کو ختم کریں گے۔ ہمارا دوسرا بہت ہی اہم کام یہ ہے کہ ہم فرد اور خاندانوں کی حکمرانی کی بجائے عدل اور انصاف کے قیام کے لیے قانون کی حکمرانی قائم کریں گے۔ تیسرا یہ کہ ہم دیہاتوں کو آباد کرنا چاہتے ہیں، اس لیے کہ شہروں کی طرف جو آبادی کا فلو ہے یہ کس طرح ختم ہو گئی ہے۔ تبھی ممکن ہے جب دیہات میں اسکول بن جائیں، وہاں ہاسپٹل بن جائیں، وہاں کی زراعت بہتر ہو جائے، وہاں کاروبار شروع ہو، چھوٹے چھوٹے صنعتی یونٹ ہو، جس کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم کسانوں کو، نوجوانوں کو اور مقامی دیہاتی آبادوں کو مائکرو فائنانسنگ کے ذریعے چھوٹے چھوٹے غیر سودی قرضے دیں گے۔ پھر یہ ہے کہ ہم پاکستان کو ایک زرعی ملک ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کاشتکار دہقان بھوکا سوتا ہے، تو جتنے بھی غیر آباد زمینی ہیں ہم اس کو میرٹ کی بنیاد پر نوجوانوں کو دیں گے، وہ آباد کریں گے، ٹریکٹر بھی دیں گے، کھاد بھی دیں گے، بیج بھی دیں گے۔ اگر انڈیا والے بجلی دے سکتے ہیں تو ہم بھی انشاءاللہ سستا بجلی دیں گے، تاکہ پاکستان کے درآمدات کم ہو اور برآمدات میں اضافہ ہو۔ سراج الحق صاحب، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم لوگ آئی ایم ایف پروگرام کے اندر ہیں، تو کیا آئی ایم ایف پروگرام میں رہتے ہوئے آپ سمجھتے ہیں کہ سودی نظام کا خاتمہ ہو سکے گا، بجلی اس طرح سستی کر کے عوام تک پہنچ سکے گی جس طرح آپ چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ آئی ایم ایف کی جانب سے مسلسل کہا جاتا ہے کہ بجلی کی قیمت بڑھائی جائے، ٹیکسز لگائے جائیں، تو ممکن ہو سکے گا آئی ایم ایف کے ساتھ رہتے ہوئے یہ سب کرنا؟ یقیناً ہم آئی ایم ایف کو الوداع کہیں گے، اس لیے کہ 23 بار ہم نے آئی ایم ایف سے معاہدے کر کے قرض لیے، لیکن ہر قرضے کے بعد مزید قرضہ اور مزید قرضے کے بعد مزید قرضہ۔ اب پاکستان کا جو گزشتہ بجٹ ہے وہ 14,000 بلین ہے، اس میں 7,320 ارب آپ کے سود میں واپس چلے جاتے ہیں۔ پھر آپ کے ساتھ کیا رہ جاتا ہے؟ تعلیم کے لیے کیا، صحت کے لیے کیا، ڈیولپمنٹ کے لیے کیا، انتظامات کے لیے کیا؟ ہمارا مسئلہ آئی ایم ایف کے ساتھ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ اپنے ملک میں ہے۔ اس لیے آئی ایم ایف کے قرضوں کی بنیاد پر کبھی بھی ہم ترقی نہیں کر سکتے ہیں۔ ہمیں بہرحال آئی ایم ایف کو الوداع کہنا پڑے گا، اور اپنا اسٹیٹ بینک جو اس وقت آئی ایم ایف کے اشاروں پر چلتا ہے اور ایک ایسی باڈی بنائی گئی ہے جس کا اختیار ہمارے ساتھ نہیں ہے، ہم اسٹیٹ بینک کو واپس لیں گے اور اپنا ایک ریفارمز لائیں گے معاشی نظام میں۔ یہ تو اس ایک پرانے نظام میں 19-20 کا اضافہ کر کے قوم کو بتاتے ہیں کہ لو ہم نے یہ کام کیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اب ایک مکمل ریفارمز کی صورت میں ہم معاشی نظام دیں گے جس کے نتیجے میں ہم قرضہ لینے کے بجائے قرضہ دینے والا ملک بن سکتے ہیں۔ سراج الحق صاحب، گراؤنڈ ریئلٹیز کو آپ سمجھتے ہیں ایسی ہیں کہ آئی ایم ایف کے بغیر ہم گزارا کر سکتے ہیں؟ پیارے بھائی، بالکل ہے۔ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ نے اللہ پر اعتماد کیا، 1000 سال اس دنیا پر آپ نے حکومت تو کی ہے نا جی، 30 سال خلافت راشدہ کا نظام تو رہا ہے نا جی، 10 سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں اسلامی حکومت تو کی تھی، تو یہ 1000 سال جب ہم حکومت میں تھے تو آئی ایم ایف سے قرضے لیتے تھے، ورلڈ بینک کے اشاروں پر چلتے تھے۔ یہ ہمارا اپنا خالق کائنات اور مالک کائنات کا ایک نظام ہے، قرآن کی صورت میں ایک مکمل سسٹم، کوڈ آف لائف ہمارے ساتھ موجود ہے، لیکن بہتر بنانے کے لیے ہمیں تو اس کی طرف جانا پڑے گا۔ میں آپ کے علم میں ویسے ایک مثال دینا چاہتا ہوں۔ ایک چھوٹا سا اسلام آباد ہے جس کی آبادی کتنی ہے، اس میں ایک آئی جی پی ہے جو پولیس کو لیڈ کرتا ہے، اس کے ساتھ 5 ڈی آئی جیز ہے۔ تو کیا ایک اسلام آباد ایک ایس پی چلا سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک تانادار بھی ہانسٹ ہو، باصلاحیت ہو، پرجوش ہو، پرعزم ہو تو اسلام آباد کو چلا سکتا ہے، لیکن اپنے ملک پر بوجھ ڈالنے کے لیے ہم نے اتنا بڑا بیڑا اٹھایا ہے آفیسرز کا، ان کے پھر بنگلے ہوتے ہیں، ان کے پروٹوکول ہوتے ہیں، ان کے ٹی آئی ڈیز بنتی ہے۔ تو یہ تو ویسے میں نے ایک مثال دیا، ورنہ آپ کے لاہور میں ایک گورنر ہاؤس ہے، میں کراچی میں ہوں تو کراچی میں ایک گورنر ہاؤس ہے۔ یہ کراچی میں گورنر ہاؤس یہ امریکی صدر کے وائٹ ہاؤس سے بڑا ہے۔ آپ کے پشاور میں ایک گورنر ہاؤس ہے، 1.25 کلومیٹر احاطے پر محیط ہے۔ آپ کے سرگودا میں ایک کمشنر ہاؤس ہے، 104 کنال پر مشتمل ہے۔ تو کیا ایک مقروض قوم کے لیے یہ جائز ہے کہ اس کا گورنر
मुग़ल बादशाह की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हो। मैं समझता हूँ कि 10 मरले का घर काफ़ी है गवर्नर के लिए भी, वज़ीर आला के लिए। क्यों? अगर बरतानिया का वज़ीर आज़म एक 6 या 8 कमरों के एक छोटे से घर में रह सकता है, तो आपके पाकिस्तान का वज़ीर आज़म और सदर, वज़ीर आला और गवर्नर और मिनिस्टर क्यों नहीं रह सकते? इसलिए मैं समझता हूँ कि जितना चादर है हमें उतना ही पाँव फैलाने की ज़रूरत है। मैं इसलिए बड़ी यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आप अल्लाह के निज़ाम पर एतमाद करें, सूदी निज़ाम को छोड़े और उशर और ज़कात के निज़ाम को नाफिज करें। आप IMF और वर्ल्ड बैंक के कर्ज़ों से निजात पा सकते हैं। सिराजुल हक साहब, आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगा। 8 फरवरी को क्या एक्सपेक्टेशंस हैं आप लोगों की, क्या उम्मीदें हैं, कितनी नशिस्तें जीतने में कामयाब हो जाएंगे, और अगर जीतते हैं नशिस्तें तो क्या किसी मखलूत हुकूमत का हिस्सा होंगे आप? माजी में हम देख चुके हैं कि KP में आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुकूमत बनाई थी, लेकिन आखिर में जाकर जो है वो इख्तिलाफात सामने आए थे। देखिए, 8 फरवरी के हवाले से इतना कह दूँ कि ये कौम की तकदीर अब कौम के हाथ में है। वो चाहे तो पुराने निज़ाम को, करप्शन के निज़ाम को, जहालत के निज़ाम को, महंगाई के निज़ाम को, बदअमनी के निज़ाम को, IPPs के निज़ाम को टप्पा लगा कर बरकरार रखे, और चाहे तो अपने मोहर ऐसे निशान पर लगाए जो उनको अदल और इंसाफ दे सके। वो तराजू है। मैं आपके सवाल का जवाब इसी तरह देना चाहता हूँ कि कामयाबी के बाद हम ये सलाहियत रखते हैं कि हम तमाम सियासी क़ुव्वतों को एक मेज़ पर बैठाकर एक तवीलुल मुद्दत में सबको बिठाएंगे, मिलाएंगे और एक मंसूबा देंगे कि चलो इस माशी मंसूबे को, इस अमन कायम करने के मंसूबे को, एक क्लीन और ग्रीन और करप्शन पाकिस्तान बनाने के मंसूबे को मिलकर हम चलने की कोशिश करते हैं। जहाँ तक आपका ये क्वेश्चन है कि हम मखलूत हुकूमत का हिस्सा बनेंगे या नहीं बनेंगे, तो मैं कौम से ये अपील क्यों ना करूँ कि हमें इतना वोट दे दे और हमारी झूली भर दे, हमारे बक्से भर दे कि हम किसी मखलूत हुकूमत में जाने का एक सिंगल मेजॉरिटी 25 आवाम को लीड कर सके। अगर हम बग़ैर हुकूमत के सैलाब के ज़माने में, कोरोना वायरस के ज़माने में, जल्द ज़माने में कर सकते हैं, दियानतदारी के साथ हुकूमत हर गुना खिदमत कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया सिराजुल हक साहब, अमीर जमात इस्लामी हमारे साथ मौजूद थे। देखते हैं कि बाद में जमात इस्लामी क्या कुछ हासिल करने में कामयाब होती है, और जो सिराजुल हक साहब की जानिब से कहा जा रहा है कितना उस पर अमल करने में कामयाब होते हैं। प्रोग्राम में यहाँ शामिल करेंगे एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाजरीन। इंतखाबी गहमा गहमी अपने उरूज पर है। आज मरीम नवाज़ ने एबटाबाद में कारकुनान से खिताब किया, जबकि दूसरी जानिब पेशावर में बिलावल भुट्टो की जानिब से जलसे से खिताब किया गया। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मेहमान, स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट लगारी साहब। लगारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर ओन अब्बास, इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सेनेटर ताज हैदर साहब, इसके अलावा हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट इमरान शफकत साहब भी मौजूद होंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। लगाई साहब, आज मंशूर डे था, सब ने अपने अपने मंशूर पेश किए। आपको किसका बेहतर लगा और किसका फीजिबल लग रहा है आपको कि अमल हो सकता है मुस्तकबिल में? देखिए, हम मंशूर तो सब सुनते रहते हैं और ये तो ऐलानात होते हैं कि जनाब हम ये करने वाले हैं हम, लेकिन उससे पहले असल बात यह है कि रवैया क्या है आपका। इलेक्शन में क्यों जाते हैं आप लोग? बात ये होती है कि इलेक्शन आपको जमहूरियत के लिए जाते हैं, आपको जमहूरियत का इल्म है। जमहूरियत इतना स्पेस देती है सोसाइटी को, आप स्पेस देने को तैयार हैं किसी को भी? ये जमातें जो भी हैं अपना प्रोग्राम मंशूर पेश करती हैं। PMLN का मैंने देखा है, उनने कहा है कि जनाब हम 15,000 मेगावाट बिजली नए मंसूबे लाएंगे। अच्छा, पिछले मंसूबे थे उनसे बड़ा बिजली पर हमने पैदा की है, लेकिन IPPs के कर्जे जो हैं वो तो अब तक हमारे सर पर खड़े हुए हैं और वो बढ़ते चले जा रहे हैं। नए 15,000 मेगावाट बिजली के कर्जे फिर कहाँ से लाएंगे और कहाँ से पूरे करेंगे? फिर कहा कि 10,000 मेगावाट जो हम सोलर पावर के ज़रिए हम हासिल करेंगे। तो 10 ठीक है जी, आप ये कर लेंगे। आइन के सिलसिले में बड़ी दिलचस्प बात की। आइन में के सिलसिले में उन्होंने कहा है कि हम आर्टिकल 62 और आर्टिकल 63 को
اس کی اصل روح کے مطابق بحال کریں گے. اچھا اصل روح تو اس کی جنرل ضیاء نے ڈالی تھی نا اس کے اندر. آرٹیکل 62 اور 63 جنرل ضیاء کے ذہن کی پیداوار تھی جہاں اسپیس نہیں تھی. جنرل ضیاء الحق کا تصور حکمرانی یہ تھا کہ اسلام میں اپوزیشن کی گنجائش ہی نہیں ہے, اور میرے خیال میں یہی خواہش رہی ہے جناب میاں نواز شریف صاحب کی. جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو امیر المومنین بننا چاہتے ہیں. آرٹیکل 62 63 جو معیارات مقرر کرتا ہے, 62 معیارات اپنا یہ معیارات بھی مقرر کرتا ہے اور پھر ان کے بارے میں عمل درآمد کی بات کرتا ہے. تو آپ کے پاس وہ معیارات کیسے قائم ہوں گے اور کون آ کر قائم کرے گا؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ اس آرٹیکل کو رکھ کر سوسائٹی کے لیے ایک مشکل کھڑی کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کے سامنے اور نہ آئے اور ان آرٹیکلز کو استعمال کر کے سیاست سے آؤٹ کر دیا جائے. معیشت کے بارے میں ان کا پلان بہت ہی دلچسپ ہے. افراد زر کو یہ نیچے لے کر آئیں گے اور 10 کے ڈیجٹ تک لے آئیں گے, یعنی 10% تک لے کر آئیں گے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب 5 سال کے اندر جو ہے وہ 25% غربت ختم کر دیں گے. تو یہ میکنزم کیا ہوگا اس کا پتہ تو ہمیں چلے گا کہ وہ اگر اقتدار ان کے بعد جاتا ہے اور وہ جا کر کرتے ہیں تو 25% لوگوں کی غربت ختم ہو جائے گی, یا غربت 25% ختم ہو جائے گی تو باقی لوگوں کے لیے کیا غربت کو برابر بانٹیں گے؟ اصل بات یہ ہے کہ آپ وسائل کو برابر نہیں بانٹتے ہیں. یہ گلوبلائزیشن ہوئی ہے. گلوبلائزیشن سرمایہ کی ہوئی ہے نا. آپ نے وسائل کی گلوبلائزیشن کی ہے ان تمام انسانوں کے لیے. غربت کی گلوبلائزیشن کی ہے کہ چلو تمام دنیا میں غربت بھی ایک جیسی پھیلا دی جائے. اسی طرح سے اگر آپ غربت ختم کرنا چاہتے ہیں تو کس کی غربت ختم کریں گے؟ امیروں کی غربت ختم کریں گے, کیونکہ وہ اگر ان کے 1 ارب کا منافع اگر کبھی 90 کروڑ تک پہنچے تو وہ بلبلا اٹھتے ہیں کہ بھی ہم گھاٹے میں چلے گئے. لغائی صاحب اسے یہیں سے کنٹینیو کریں گے. آپ نے غربت کی بات کی, ہمارے ساتھ سینیٹر تاجدر صاحب موجود ہیں. تاجدر صاحب, غربت کے خاتمے کی بات پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی کی جاتی ہے. کس طرح ختم کریں گے غربت؟ معیشت کی جو صورتحال ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے, مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, IMF کے پیسوں پر جو ملک چل رہا ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیے, ہم تو 27 دسمبر سے بتا رہے ہیں کس طریقے سے ہم ختم کریں گے. یعنی جو ایک خلاف آئین منسٹریاں بنا دی گئی ہیں مرکز میں, 328 ارب جو خرچ کر رہی ہیں اس سال, آگے چل کے وہ جو ہے ہم سوشل سیکٹرز کی طرف ڈائیورٹ کریں گے. جو 1500 بلین کی سبسڈیز جا رہی ہیں اپنے اشرافیہ کو, اس کو بھی عوام کی طرف ہم ڈائیورٹ کریں گے. دوسرے یہ کہ ملک کی پروڈکشن بڑھانی ہے, اور ملک کی پروڈکشن بڑھا کے اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے. ہم کوئی نئی چیز نہیں کہہ رہے, ہم وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہم کرتے رہے ہیں, ہم نے سندھ کے اندر جو کچھ کیا ہے اس کو ہم پورے ملک تک پھیلانا چاہتے ہیں. یعنی جیسے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں ہم نے تھر کا منصوبہ بنایا, یا تھر کے ڈیزرٹ کو ختم کر کے وہاں اتنی خوشحالی آ گئی, تو ہم پورے ملک کے اندر یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو, یا جیسے ہیلتھ کا سیکٹر ہے اس کے اندر ہم جس طریقے سے ایک غریب سے غریب آدمی اپنے اور امیر سے امیر آدمی مفت علاج کراتا ہے یہاں پہ, اور اس مفت علاج کو جو ہے ہماری پروونشل منسٹری جو ہے وہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ فائننس کرتی ہے. تو آخر دوسرے صوبوں کے اندر یہ کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ یعنی کچھ تو ہو. یہ کب تک چلتا رہے گا کہ 3 صوبوں سے مریض آ کے سندھ میں اپنا علاج کرائیں, اور ان مریضوں کے لیے ان صوبوں کے اندر کوئی انتظام نہ ہو ان کے گھر کے پاس کہ وہ اپنے علاج کرا سکیں. ہزار کلومیٹر سے لوگ مریض اپنے جو کہ خراب حالت میں ہوتے ہیں ان کو سندھ آنا پڑتا ہے علاج کرانے کے لیے. 85,000 تو پچھلے 5 سال میں پنجاب سے آئے NICVD کے اندر. جو SIUT کے مریض ہیں, جو NICH کے مریض ہیں, جو گمبٹ کے اندر لیور ٹرانسپلانٹ اور یہ تمام وہ کرا رہے ہیں, وہ الگ ہیں. تو یہ صورتحال بڑی تشویشناک ہے. اور جو سندھ کے اندر مائیگریشن ہو رہی ہے, عجیب بات ہے کہ سندھ کی برائی بھی کرتے ہیں اور پھر یہاں. ٹھیک ہے, اس پر آئیں گے تاجدر صاحب. سینیٹر میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ اس وجہ سے ہے کہ دوسری جگہ
रोजगार नहीं है, दूसरी जगह इलाज नहीं, लेकिन ताजदर साहब कता कलामी के लिए माजरत, मरियम नवाज साहिबा कहती हैं, आज उन्होंने भी आप लोगों को तनकीद का निशाना बनाया, उन्होंने कहा कि जिन तालीमी निज़ाम की बेहतरी की बात की जाती है लेकिन यहाँ पर जो है वो स्कूलों में मवेशी बंधे हुए होते हैं। नहीं, हो सकता है कि ये एक दो स्कूलों में हो, लेकिन बहरहाल ये मैं तस्लीम करता हूँ कि पूरे मुल्क के अंदर तालीमी मेयार को बढ़ाने की ज़रूरत है। तालीमी मेयार का गिरना बड़ा तशवीशनाक है। ठीक है, उसके लिए हमें एक साइंसी तर्ज फिक्र जो है वो इख्तियार करना होगा। ये जो एक हम हर चीज़ के अंदर जो है वो मैं क्या कहूँ, एक मतलब हम अपनी पीठ थपकते हैं कि जी हमने दीन को शामिल कर दिया, और दीन को शामिल करके और जो है वो कहते हैं कि हमने अपना दीनी मदरसे अलग हैं और उसमें दीन की आप बिल्कुल तालीम करें, और कोई और घरों के अंदर दीन जो है ठीक है, तालीमी इस्लाहात की ज़रूरत है। सेनेटर ओन अब्बास साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। ओन अब्बास साहब, सोशल मीडिया पर तो आपकी किसी हद तक प्रेजेंस नज़र आ रही है, फील्ड में नज़र नहीं आ रही, आपका मंशूर क्या है, क्या कहेंगे? जहाँ तक हमारी प्रेजेंस की बात है, आप बेहतर समझते हैं कि प्रेजेंस किस वजह से नहीं है। आप तो लीडरशिप की बात कर रहे हैं, यहाँ पे तो हमारे जो कैंडिडेट्स हैं उनको घर से बाहर निकलने नहीं जा रहा। खान साहब की फोटो के हवाले से इतनी शदीद रेजिस्टेंस है, आप खान साहब का फोटो गाड़ी पे निकाले तो गाड़ी के ट्रैफिक वाला वो चलान कर लेता है। कैंपेन कहाँ से हो? लेकिन एक बात बताओ, हमारी कैंपेन हमारी लीडरशिप से बढ़ के अवाम है। वो किसी भी किस्म का मंशूर हो, इन पार्टीज के बाद हमारा मंशूर है कि अवाम को उनका हक रही थी जो है ना आजादी से इस्तेमाल कर रहे हैं। लेट द पीपल डिसाइड कि वो पाकिस्तान में किसको अपना हुक्मरान चुनते हैं। आप इतने बड़े बड़े मंशूर छोड़ दें। अगर आप वाकई जमहूरियत में बिलीव करते हैं तो आप एक दफा अवाम को आजाद छोड़ दें, और अगर आप में वाकई बहुत बड़ा दिल करते हैं, मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टी से कहता हूँ, आप खान साहब का एक ऑडियो क्लिप व्हाट्सएप पे निकाल दें, या का नाबुद वैया का नस नहीं, मेरे पाकिस्तानी की जंग में तुम्हारी लड़ रहा हूँ, अपनी लड़ रहा। मैं 8 फरवरी को आपको यकीन दिलाता हूँ, शाम किसी जमात का कोई निशान। हर वो शख्स जो 8 फरवरी को सिवाय तीर और शेर के अलावा जो जीत रहा होता, वो इमरान खान के नजरिए पे जीत रहा होता। अब उसको कोई भी कहे जी आजाद है, कैंपेन नहीं हुई, लोगों ने अपना फैसला कर लिया है। लोग अपना मंशूर अपने दिल से फैसला कर चुके हैं कि पाकिस्तान का सिर्फ एक मंशूर है, पाकिस्तान की अवाम को उनकी राय की कोई रुकावट डाली जाए, उनको डिसाइड कर दिया जाए कि चुनना चाहते हैं, और उनमें किसी किस्म की कोई रुकावट ना हो। ये बाकी जो ढकोसले हैं जी पिछले 70 साल से 300 यूनिट बिजली करते हैं, महंगाई करते हैं, रोटी सस्ती करते हैं, ये ड्रामे पहले दिख चुके हैं। अगर आप वाकई चाहते हैं पाकिस्तान प्रॉस्पर करे तो निकलने दें। आप आने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पता चल जाएगा किसके पास क्या मंशूर है। मतलब सिर्फ किताबें छापने से, एक दूसरे को ब्लेम गेम करने से, आप देखिएगा 8 फरवरी को सारे के सारे बहन भाई बन जाएंगे। सारी बातें कहानियां सिर्फ पागल अवाम पाकिस्तान को पागल बनाने के लिए बनाई जा रही है। किसका मंशूर का किसी से हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। सही। इमरान शफकत साहब, आपने भी आज देखा होगा तमाम पार्टियों की जानिब से जलसे किए जा रहे हैं, रैलियां निकाली जा रही हैं, लेकिन एक अहम बात जो आज मुझे नज़र आई वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि शिकायत के मूड में नहीं हुई, माजी की ज़्यादतियाँ फरामोश करके मुस्तकबिल की बात करने आया हूँ। आप क्या समझते हैं, क्या मुस्तकबिल करीब में इंतखाबात के बाद क्या तीसरी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई राह मिल सकती है इन दोनों जमातों की जानिब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की जानिब से? देखें, बात यह है कि जो अभी ओन अब्बास साहब ने जो गुफ्तगू की है वो मुझे सोच के सुन के मुझे एक हदीस मुबारका याद आ रही थी कि चरब जुबानी से अल्लाह के रसूलों ने पनाह मांगी है। बात है कारकर्दगी की और बात है प्रैक्टिकल जो ग्राउंड रियलिटीज हैं उनकी। ये फरमा रहे हैं कि जी कि हमें रोका जा रहा है, सिंबल नहीं है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। 9 मई किसने किया था, पहली बात ये। दूसरी बात ये कि रोक कौन रहा है। 4 दरखास्तें, 31 दरखास्तें, पहले दिन 4 दरखास्तें थी इलेक्शन कमीशन के में दायर हुई थी और बाद में टोटल 31 थी। यानी कि शोरो होगा ववेला चरब जुबानी तो का आलम ये है। अब अगर आप बाहर यानी सिंबल आपके पास नहीं है तो इसमें कसूर किसका है? 2017 में भी जो इनसे इलेक्शन सिंबल जो था वो वापस ले लिया गया था, फिर इन्होंने कानूनी चाराजोई की, फिर 2021 में तक बात पहुंची और फिर जो कुछ हुआ वो कानूनी रिकॉर्ड का हिस्सा है।
تو اب اگر اس طرح کی باتیں کر کے چرب زبانی کے ساتھ آپ نے کوئی کریٹ کرنی ہے، کوئی فرسٹ کریٹ کرنا ہے، تو بھائی جان یہ پہلے بھی ہم جو ہیں وہ کوئی بہت زیادہ انہی کا بویا ہوا کاٹ رہے ہیں. ابھی تک پاکستان کی جو اکنامک کنڈیشن ہے، 4 سال کی کارکردگی ان سے پوچھیں کیا ہے، 4.25 سال تک یا 4 سال 4.25 سال، اور ادھر کے کے پی کے آپ لگا لیں 8-9 سال، کیا کارکردگی ہے ان کی. لیکن عمران شفقت صاحب کارکردگی تو دیگر جماعتوں کی بھی سامنے. ہم کیا کھنڈرات میں رہ رہے ہیں؟ کہاں پہ رہ رہے ہیں ہم؟ یہ میں صرف گزارش یہ کروں گا کہ پاکستان میں جتنی بھی ترقی ہوئی ہے وہ ان سیاسی جماعتوں نے کام کیے ہیں. باقی باہر جاپان نے آ کے تو کام نہیں کیے یہاں پہ، یا انڈین گورنمنٹ تو آ کے کام نہیں کی. یہ موٹر ویز، یہ بجلی، یہ جو کچھ بھی چل رہا ہے، اور جو بیڑا اگر کو دیکھیں، بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو اصل مسئلہ ہے وہ اس کا جو ٹیڑھ پن ہے، جو اس کے بنیادی جو نقائص ہیں، جب تک وہ ہم دور نہیں کریں گے ٹھیک نہیں ہوگا. ہم اکانومی کی بات کر رہے ہیں. پاکستان کی اکانومی کا جو ٹیڑھ پن ہے وہ ایک فیل اکنامک ماڈل ہے، اس کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. وہ تبدیل ہم کر نہیں پاتے. تو اور مطلب ہر بندے نے اپنا ایک واجہ رکھا ہوا ہے، وہ بس بجا کے ہم جو ہیں وہ خوش ہو جاتے ہیں. اب پی ٹی آئی والوں کے ہاتھ میں ایک واجہ آیا ہوا ہے کہ جی کہ ہمیں یہ نہیں کرنے دیا، ہمیں وہ نہیں کرنے دیا. 4.25 سال کی کارکردگی نے بیڑا غرق کر دیا ملک کا. اور آخری دنوں جب ان کو پتا تھا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آ رہا ہے، انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کر کے اور فریز کر دی تیل کی قیمتیں. کہاں سے دینے تھے پیسے؟ تو اس طرح نہ کریں، ایسے نہ کریں، حقائق کو مسخ نہ کریں. ہاں باقی آپ نے جو دکانداری چلانی ہے چلائیں، لوگوں کو موقع دیں، یہ دیں. اور بھائی خان صاحب اندر کیوں ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. اگر لوگ اتنے پاپولر ہیں اور جناب لوگ اتنا جبر برداشت کر رہے ہیں تو پھر ان کو اندر ہی رہنا چاہیے. یہ اگر جو ان کی باتیں سنیں تو بڑا کوئی لوگوں کے اندر انقلاب آ چکا ہے. انقلاب کہاں پہ ہے؟ 50,000 بندہ باہر نکل آئے، خان صاحب ایک دن اندر نہیں رہ سکتے. تو یہ فضول قسم کی باتیں ہیں. بس ایئر ٹائم دیں ان کو، اور ایئر ٹائم نے ہی برباد کیا پاکستان کو. اچھا لغاری صاحب آج آپ نے نواز شریف صاحب کی گفتگو سنی ہوگی، اس میں ان کے موڈ سے آپ کو لگ رہا تھا کہ کسی قسم کی ریکنسیلیشن کے موڈ میں نظر آ رہے ہیں وہ آپ کو؟ میاں صاحب کا اپنا ایک ٹریک ریکارڈ ہے نا، 2-3 ادوار ہیں ان کے اب تک کے. پہلے دور کے اندر دیکھیں آپ، ان کا جو 3 ادوار تو ہو چکے ہیں، نہیں چوتھے دور کی طرف ہو جا رہے ہیں. اب چوتھی بار وزیر اعظم بننا چاہ رہے ہیں. پہلی دفعہ جب 90 میں برسر اقتدار آئے تو سب سے پہلا کام یہ کیا تھا کہ اپوزیشن کے جو لیڈر تھے، آصف علی زرداری جو لیڈر اپوزیشن محترمہ بینظیر بھٹو کے شوہر تھے، ان کو جو جیل میں رکھا، ان کی رہائی ان کی اقتدار سے الگ ہونے کے بعد ہی ہوئی. پھر دوسرا دور آتا ہے ان کا، انہوں نے سب سے پہلا کام وہی کیا، یعنی سیاسی قیدی بے شمار تھے ان کے دور میں. پہلی گرفتاری آصف علی زرداری کی ہوئی، اور آصف علی زرداری نواز شریف کے پورے دور میں اور جنرل مشرف کے تقریباً سارے دور میں 2005 میں جا کر ان کی رہائی ہوتی ہے، ان کا پورا دور گزار کر. تو اب اتنی طویل مدت کی ان کے یہ ہے ان کی کارکردگی. ہم کہہ سکتے ہیں کہ میاں نواز شریف نے بیان کچھ بھی دیا ہوگا، کہا کچھ بھی ہوگا، کیا کچھ بھی ہوگا، لیکن انہوں نے اپوزیشن کے لیے کوئی اسپیس نہیں چھوڑا. 2013 میں برسر اقتدار آنے کے بعد انہوں نے کچھ کام کیے، لیکن ان کے کام کے لیے ایک اور جو ہے بیک اپ میں سے ایک اور لاڈلا نکل کر آ چکا تھا. اس لیے ان کے لیے راستے میں بہت سی مشکلات پیدا ہوئیں. دھرنا آ گیا ان کے سامنے، اور دھرنے کے ساتھ بعد کے حالات تھے، نئے لاڈلے کے نئے نخرے تھے، 35 پنکچر تھے، 4 حلقے کھلوانا چاہتے تھے. یہ ساری چیزیں ایسی تھیں کہ جو ان کو روک رہی تھیں. اب انہوں نے منشور دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ سنتھسائز ہو گئے ہیں، ایک نئے دور میں آ چکے ہیں. کیا وہ نئے نواز شریف آ چکے ہیں، یا وہ پرانے والے جو تھے منتقم مزاج ہوتے تھے، جو اپوزیشن کا نام تک برداشت کرنے کو تیار نہیں ہوتے تھے، کیا وہ اب بھی ویسے ہی ہیں؟ یہی کچھ عمران خان صاحب نے دور میں افسوس ہوتا ہے ہمیں کہ ان کے دور میں سب سے زیادہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی، سب سے زیادہ مخالفین ان کے دور میں رہا. رات کو 12 بجے تک خواتین قیدیوں کو اٹھا کر کہا کہ چلو یہاں ہسپتال میں کیا پڑی ہوئی ہو، یہاں سے چلو جیل چلو، تو خود اٹھا کر انہوں نے کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ منشور آیا ہے، منشور میں اچھی چیزیں بھی ہیں، لیکن امپلیمنٹ کیسے ہوگا؟ صحیح، امپلیمنٹ کیسے ہوگا؟ تاجدر صاحب، منشور تو آپ لوگوں کا بھی سامنے آ گیا، امپلیمنٹ کیسے ہوگا؟ آپ لوگ اصلاحات کی بات کر رہے ہیں، کیا فیزیبل لگ رہا ہے آپ کو یہ سب ہوتا ہوا؟ دیکھیے، اصل میں
ہماری ایک اسٹریٹجی رہی، اور اسٹریٹجی میں یہ بات جو تھی وہ اہم تھی کہ ہم غریب کے حالات بدلنا چاہتے تھے اور غریب کی اجرتوں میں اضافہ کرنا چاہتے تھے، اور پروڈکشن کو ملک کی اور ریونیو کو بڑھانا چاہتے تھے. جو اشرافیہ کے پاس دولت جا رہی ہے اس کو ڈائیورٹ کرنا چاہتے تھے. اس لیے ہم نے 27 دسمبر کو اپنے 10 نکات دیے کہ جی ہم اس طریقے سے ملک کی معاشی بحالی چاہتے ہیں اور اس طریقے سے ہم غریبوں کو اچھا. اور اس میں کوئی نئی بات نہیں تھی، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ وہی چیزیں تھیں کہ جو ہم صوبہ سندھ میں کرتے رہے تھے اور ان کو ہم پورے ملک کے اندر پھیلانا چاہتے تھے. کہ اگر صوبہ سندھ میں ہم سیلاب زدگان کے لیے 20 لاکھ مکانات بنا رہے ہیں جس میں سے 3 لاکھ بن چکے ہیں، تو آخر بلوچستان میں کیوں نہیں بن سکتے؟ جو ستلج میں تباہی ہے، جو ستلج کی گزرگاہ میں تباہی آئی ہے یا پختونخوا، تو وہ بنائے جا سکتے ہیں. اگر 2 لاکھ مکانوں پہ ہم پہلے سے ایک ٹھیک ہے منشور تو سامنے آ گیا، دیکھتے ہیں کہ اس پر کتنا عمل ہوتا ہے. تاجدر صاحب وقت کی قلت ہے. عمران صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اب تک جو انتخابی مہم دیکھی ہے ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی، کس کا پلڑا بھاری لگ رہا ہے آپ کو انتخابی مہم دیکھتے ہوئے؟ ایک بات آپ جی، یہ انتخابی مہم جو ہے وہ پنجاب کی حد تک بات کر رہے ہیں یا نیشنل لیول کے اوپر کر رہے ہیں؟ میں نیشنل لیول پر بات کر رہا ہوں. نیشنل لیول کے اوپر تو ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی بہت پہلے سے یہ کام کر رہی ہے اور چیزوں کو مینج کر رہی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر کے بڑے اپنے مسائل تھے، ان کو ریزالو کرتے کرتے ان کو خاصا وقت لگا، اور اسی وجہ سے شاید یہ تاثر بہت زیادہ عام ہو گیا کہ جی کہ وہ جو عمران خان صاحب ہیں وہ آ گئے ہیں، وہ چھا گئے ہیں، کیونکہ ان کو چیلنج کرنے والا پنجاب میں کوئی تھا نہیں. اور پنجاب کے اندر ہی پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک حلقے تک محدود نظر آتی ہے 127، جہاں سے بلاول بھٹو زرداری صاحب لڑ رہے ہیں. تو یہ بس ایسے ہی ہے کہ چلیں دیکھتے ہیں کہ انتخابی مہم کا اثر کیا نکلتا ہے، اور 8 فروری جماعت جو ہے وہ فاتح بن کر سامنے آتی ہے. سید رضی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.